अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरे साथ हैं अब्दुर्रहमान हयात भाई। अच्छा, हम दोनों का यानी अगर हम देखें तो हम दोनों अरबी भी बोलते हैं और दोनों उर्दू भी बोलते हैं और पंजाबी सीखते हैं और सारे सॉफ्टवेयर पाए हैं। और ये है कि हम मदीना मुनव्वरा से हैं, बचपन हमारा इधर गुजरा और अब्दुर्रहमान भाई वापस चले गए पाकिस्तान। मैं बदस्तूर यहीं हूँ। बड़े अच्छे हमारे दोस्त हैं, हमारी दोस्ती कुछ मेरे ख्याल 10 साल हो गए, 10 साल हो गया। 10 साल तकरीबन हो गए हैं और बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त चल रही है। मेरे भाई हैं और दोस्त भी हैं, इस्लामाबाद में रहते हैं। जब हम इस्लामाबाद जाते हैं तो उनको तंग करते रहते हैं। अच्छा, इसमें ना हम इनसे बात करेंगे मदीना, इनका बचपन चूँकि यहाँ गुजरा है तो हम इनसे बात करेंगे कि आप हमें बताएं कि आपका बचपन यहाँ मदीना मुनव्वरा में कैसे गुजरा। माशाल्लाह मेरी पैदाइश मदीना मुनव्वरा की है, 80s के दौर की बात है। तो माशाल्लाह मदीना तो वो शहर है ना जो दुनिया से, यानी आप पिछली सदी की मैं पिछली पैदाइश। सदी के हाँ? पिछली सदी के पैदाइश। मदीना मुनव्वरा की अगर बात करें तो ये दुनिया का पुरसुकून शहर है, इसकी ये खासियत है। सुकून रहमतों वाला मदीना है, इसकी तो बात ही कुछ और है। बिल्कुल। बाकी बचपन के दिन बहुत अच्छे थे। हम हर्रा शर्किया में रहते थे। स्कूल से आके वही गलियों में फुटबॉल खेलना, शरारतें करना, वो दौर ही और था। ये आजकल जो ये इलेक्ट्रॉनिक्स और इंटरनेट वगैरह ये चीज़ें नहीं थी, तो फिजिकल एक्टिविटीज उस वक्त बहुत ज़्यादा थी। फुटबॉल ज़्यादा खेलते थे, ये साइकिलों पे हमने गैंग बनाया हुआ था मोहल्ले में। सही। तो वो खेलते थे इवन रमज़ान में। यानी आप मुकम्मल डॉन हैं। बस समझ लो, गैंग लेके चलते गैंग लेके। अच्छा, ये बताएं अब्दुर्रहमान भाई कि आप जब यहाँ से चले गए और आपकी ज़िंदगी, आप जब पाकिस्तान वापस चले गए, वहाँ की थोड़ी ज़िंदगी बताएं, क्या फ़र्क देखा आपने तब और अब? जब यहाँ से गए थे पाकिस्तान में बड़ा जंप लगा। पाकिस्तान वैसा नहीं था जब जैसे अब है। काफ़ी हमें झटका एक लगा। अच्छा। और जब मैं दोबारा आता हूँ मदीना, तो मदीना भी माशाल्लाह बहुत बदल गया, काफ़ी तरक्की का काम हो गया। ये मोहल्ले वो मोहल्ले ही नहीं रहे, हर चीज़ ही नई बन गई है। एक 2030 विजन के मुताबिक ये सब काम चल रहे हैं। अच्छा, सही। और जिसमें आप देखें कि मदीना मुनव्वरा मक्का मुकर्रमा की जो हरमैन शरीफैन की तोसी हो रही है। बिल्कुल। उसके बाद अगर आप मुआशरती तौर पर देखें, अब जिस जगह हम बैठे हुए हैं, ये बुनियादी तौर पर एक बाग, खजूरों का बाग है। लेकिन इस नए माहौल में इस खजूर के बाग को एक नई जिहत दे के यहाँ लोग आते हैं, हम बैठे हुए हैं, चाय पी रहे हैं, नाश्ता करते हैं। तो ये तजुर्बा ज़रा बताएं, उसके बाद फिर हम ये इन बागात में मैं बचपन में खेला हूँ। ये खजूर के बागात हैं, हमारा घर उस तरफ था। ठीक है ना। तो हम चल के जो है ना आके मस्जिद कुबा में मस्तियाँ करते थे। नमाज, घर वाले नमाज पढ़ते थे, खास तौर पे रमज़ान में नमाज पढ़ने के लिए भेजते थे। हाँ। और नहीं, वो फैमिली के साथ आते थे, वो तरावी पढ़ते थे, हम वो इशरारतें करते थे, फुटबॉल खेलना। हाँ, फुटबॉल खेलना वगैरह। और वो जो और मुझे बेसिकली ये आइडिया बहुत ज़्यादा पसंद आया। ये इन्होंने खजूरों के बागात की एक साइड पे, एक कॉर्नर पे ये ओपन रेस्टोरेंट बनाए हुए हैं। आप यहाँ पे आके ब्रेकफास्ट करें, आप लंच करें, दोस्तों के साथ आके चाय पिएं। इक़्तिसाद को हरकत दी है। और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं वो रेस्टोरेंट जो नेचर के करीब है। जिस तरह ये है, ये खजूर के बागों में है। बिल्कुल। और आप जितना मर्जी बैठे आपको बहुत अच्छा लगेगा नेचुरली। दूसरे जो रेस्टोरेंट है, आप बस खाना खाए बैठे हो, दिल करता है कि यार बिल पे करके चले जाए। यहाँ दिल करता है बैठे रहे और ये आपके साथ चाय पीते रहे। हम थोड़ी सी सहाफ़त की बात कर लें। सऊदी अरब में सहाफ़त है और यहाँ लड़ाइयाँ नहीं हैं, पुरसुकून माहौल है। लोग अगर कुछ लिखते हैं तो तामीरी चीज़ लिखते हैं, आइडियाज़ देते हैं। ये मैं आज कल की बात कर रहा हूँ, जो आजकल की सहाफ़त है। ऐसे ही है। लोग तामीरी आइडियाज़ देते हैं और उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो यहाँ की हुकूमत है वो इनकरेज करती है। सकाफ़त में अगर देख रहे हैं तो उनकी कोई ना कोई चीज़ होती है, किसी भी यानी वजारत में देख लें, कोई ना कोई उनके पास इनिशिएटिव होता है। अच्छा, सहाफ़त जो है वो इसी की ताबे होती है। ऐसे ही है कि ये फ़लाँ वजारत ने ये कर लिया, उसने ये कर लिया और ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। अच्छा, इसका तकाबुल आपसे मैं पूछूंगा कि पाकिस्तान में क्या है और इसको कैसे हम ख़त्म कर सकते हैं। पाकिस्तान में कहा जाता है जी कि आज़ादी राय है, मगर मेरे हिसाब से बादर पीदर आज़ादी भी नहीं होनी चाहिए। एक ज़िम्मेदार शहरी होना हर माशरे में हर इंसान के लिए ज़रूरी है। बिल्कुल। अब वो चाहे आपके मुल्क में आज़ादी राय हो, चाहे वो पाकिस्तान हो या चाहे सऊदी अरब हो।
میں نے یہ دیکھا کہ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ ان کے اندر یہ ایک ذمہ دار شہری ہونے والا جذبہ زیادہ ہے. زیادہ تر چیزیں آپ کو تعمیری نظر آئیں گی, وہی آپ کو میڈیا میں نظر آئیں گی, وہی سوشل میڈیا میں. پاکستان میں تھوڑی سی آزادی بھی ہے, تھوڑا سا ہمارے معاشرے میں کچھ چند سالوں میں پولرائزیشن بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے. کوئی ایک مثبت بات کرے گا تو دو اس کی مخالفت میں آ جائیں گے, کوئی مخالف بات کرے گا تو یہ چیز بہت خطرناک ہے. یہ چیز معاشروں کو خراب کرتی ہے. میرے حساب سے پاکستان میں اچھے جرنلسٹ بھی ہیں, ذمہ دار جرنلسٹ بھی ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں جن کو آتا جاتا کچھ نہیں. ڈاکٹر صاحب, میرا جو ذاتی رائے ہے, میں نے کافی سارے ملکوں کو دیکھا ہے, کافی سارے ملک گیا بھی ہوں, مختلف معاشروں میں رہا ہوں, مختلف لوگوں سے ملنا جلنا ہوتا ہے. ہمارے پاکستانی معاشرے میں ایک قیادت کا, جو تربیت دینے والی قیادت کا فقدان ہے. تمام ملکوں کے حاجی آپ حج پہ دیکھ لیں منظم ہوتے ہیں, پاکستان کا حاجی منظم نہیں ہے. کچھ ممالک کے نہیں بھی ہوتے, لیکن عام طور پر عام طور پہ زیادہ تر پاکستانی غیر منظم. اچھا, یہ جو چیزیں ہیں نا, جو گورنمنٹ کو کرنے والی ہے یا ہماری قیادت کو کرنی چاہیے, یا بڑوں کو کہ ایک معاشرے کو مہذب کرنا, ایک تربیت دینا, جو ایک ہر شہری میں ایک بلٹن ہونی چاہیے کہ وہ ایک ذمہ دار شہری ہے, اس کی وجہ سے پاکستانیوں کو کافی سارے مسائل ہیں باہر. ایک تو حج کے دوران پہ ان کو ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سب سے زیادہ غیر منظم ہیں. ٹھیک ہے, پھر کئی ملکوں نے پاکستانیوں کو ویزا دینا بند کیا ہوا ہے, کیونکہ پاکستانی آتے ہیں, نہیں پتہ کہ وہ کس بیک گراؤنڈ سے ہے, ادھر کیا کرنے جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا, ان کی ثقافت کا پتہ نہیں ہوتا. ثقافت کا پتہ نہیں ہے. اور دوسرے ملک بھی ہیں, وہ اس طرح اپنے عوام کو یا اپنے شہریوں کو اس طرح منہ اٹھا کے جانے بھی نہیں دیتے, یعنی منظم کر کے بیچتے ہیں. ہاں, تاکہ ملک کی بدنامی. اور یہ ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے اور پھر ان کمپنیوں کی ہوتی ہے جو لوگوں کو یہاں لے کے آتے ہیں, چاہے وہ زیارت کے لیے لے کے آئیں یا پھر کسی بھی پرپس کے لیے. ہاں, نہیں, میں صرف سعودی عرب کی بات نہیں کر رہا, اور بھی ملک ہیں وہاں پاکستانیوں کے لیے ویزا لینا مشکل ہے. دوسرے جو ہمارے اڑوس پڑوس کے ممالک ہیں ان کے لیے آسان ہے. ڈاکٹر صاحب, مجھے بچپن کی ایک بہت اچھی بات یاد آئی ہے. مجھے جب والد صاحب اسکول داخل کرنے آئے تھے ادھر مدینہ شریف میں, تو سعودیہ میں رول ہے کہ 6 سال سے کم بچے کو اسکول میں ایڈمیشن نہیں ملتا. اچھا. تو اس وقت 80s میں کئی ایسے بچے بھی تھے جن کے بے فام نہیں ہوتے تھے, جو کوئی باہر دور دراز گاؤں میں پیدا ہوئے تھے, تو وہ ان کی ڈیٹ آف برتھ کا نہیں پتہ چلتا تھا. تو اس وقت نا ایک پیمانہ ہوتا تھا, اور بڑا اچھا, میں نے بعد میں ٹیسٹ بھی کیا, اپنے بچوں میں بھی ٹیسٹ کیا. اچھا. کہ پرنسپل ہمیں کھڑا کرتا تھا اور کہتا تھا ہاتھ ایسے رکھو, اگر بچے کا ہاتھ پہنچ جاتا ہے کان تک تو یہ 6 سال کا ہے. جو 6 سال سے کم عمر کا بچہ اس کا ہاتھ نہیں پہنچتا, تو وہ کہتے تھے اس کو اگلے سال لے کے, جس کا ہاتھ ہی کم ہو, نہیں وہ تو غلط, اس کی لینتھ کم ہو. نہیں, یہ میں نے خود نارملی, ہاں نارملی بچے کا ہاتھ, جو چھوٹا بچہ کان تک نہیں پہنچتا, جب 6 سال کا ہوتا ہے تب پہنچ جاتا ہے. چلیں, ہمیں خوشی ہے کہ آپ یہاں مدینہ منورہ میں آئے, اور ہم مسلسل آپ کے لیے بھی اور ہمارے ناظرین کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے زیارت حرمین شریفین ان کے نصیب میں کرے. اور یہاں آ کر آپ, یعنی میری ایک نصیحت ہے کہ جب آپ کسی بھی, یہاں صرف نہیں, کسی بھی معاشرے میں آپ نئے معاشرے میں جاتے ہیں, چاہے وہ آپ دین کے لیے جائیں, چاہے تجارت کے لیے جائیں, کسی بھی, اس معاشرے کے بارے میں ضرور پڑھیں. ایسے ہی ہے. اچھا, اس کے پڑھنے کا یہ فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو بھی آپ سے چیزیں بات صادر ہوگی, کام صادر ہوگا, وہ اس معاشرے کے قوانین کے تحت ہوگا. ایسے ہی ہے. تو یہ آپ کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے اور ملک کے لیے بھی. ایسے ہی ہے. اور ہم اپنے پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے اختلافات ہیں وہ اللہ تعالیٰ ایسی قیادت ہمیں دے جو سب کو جمع کر سکے, اور یعنی جو اختلاف ہیں وہ ختم ہوں, اور ملک کے لیے کوئی بھی اختلاف نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے. اور باقی ذاتیات پہ جتنا مرضی اختلاف کر لیں, ملک کے لیے اختلاف نہیں کرنا چاہیے. اختلاف ہو کسی بات پر, اس کو اچھی طرح سے بات چیت کر کے ختم کرنا چاہیے. ایسے ہی ہے. اور یہ عام پاکستانیوں کے لیے بھی, ہمارے جو دوست احباب ہیں ان کے لیے بھی ہے, اور ہماری قیادت کے لیے بھی, چھوٹی بڑی جو بھی ہے بیوروکریٹ, ان سب کے لیے ہم مدینہ منورہ سے پیغام دے رہے ہیں کہ بھائی خدا را پاکستان کا کچھ کریں. یہ نہیں ہے کہ بس صرف اپنی, جو آپ کا اپنی ذاتی محور ہو. تو ہم آپ کے لیے بھی دعا گو ہیں, اپنے لیے بھی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.